यूसुफ शाह हकीम खान तो ढेर मेहनत कोशिश को इलाके कसान कोशिश पची खुदा की दो बदली वाली फैसला जी को मसले का कैदा से फैसला सोएगा 42 लाख रुपये इरफान उर्फ पाने दो बानी इसी दी साल सानो 53 रुपये दे मशीन वाली इसी दी मशीन और ना उड़ाओ लाख रुपये कर्जावा नवाज वालो इरफान दो बांधे लाख रुपये आगा टोटल 43 लाख रुपये जोड़ी है 43 लाख रुपये जे दो जख्मियान सड़ी हुआ फिर जो कम डजूना सड़ी हो आगे दो जख्मियान सड़ी हो दो जख्मियान तो लाख रुपये सालसान हुई सी दी 2 लाख रुपये दगा जख्मियान वाले इसलिए कौला दो बांधे अकनवा दो बांधे कसम ही शाह हो कि दो कसम कही कसम ना हके पर शदा ना हके पर शदा कसम दे न कही सालसान हो रहा कसम न कही वे 2 लाख रुपये बदो बांधे दो ही सी जी 2 लाख जख्मियान वाला 2 लाख कसम वाला 4 लाख रुपये दब कटौती उठ चुकी 39 लाख रुपये अरफान और पाने या दो जकुम डला दा 39 लाख रुपये बवर कई आगे कला दो उन्होंने नास दी मुजाहिद और नास था अखलवाज दो दी अख्तर दो नासी कुल नवाब दो तजद है गुजारिश कहूँ दरख्वास्त कहूँ कि ये मशरानो ये उलमाओ ये पीरानो अजमा नाकस होंदे इंसान की कदर की कुम दो प्रेरदई पखले तवे बाने का प्रेर दी दे उड़ता लेट उड़ता माफ की अगा बदो मेहरबानी कि दे 4 दे की दे नन ए खैर फेल अदर खेल ना बल्कि इलाके पर या डेर खुशी मकाम दा अल्लाह पाक दे दो ता मां ता दोड़ा तरफ ना कौरफ इरफान और पाने दो दी काक नवाज दो दी का मुजाहिद दो दी का औलाद दो दी ए माँ बच्चियान गोंदी दी जोर चाह बदिकाने दी खुदा पाक दे आगो जोड़े स्वाबू की चेता बदिकाने दी खुदा दे वाड़ ता स्वाबू की खुदा दी यो वसीला और ता जोड़ा की दो बसरा मिलावीर जी मिलाओ कई बे उज़ो दा दरखास्त कहूँ दे उलमा दे पीरान और मुख से दे मशरान और मुख से चिकला जोड़े से रागला है दे यो खास जोड़ा अफ्रीका होता कहूँ कि जोड़ा क्यों को वे जोड़ा दा सुको जिला जड़ जोड़ा हो जे परून पोरे दुश्मन हो कि ना खबर मान जी रूनो गोंदे हो जियो मुठी गोंदे सो दे वक्त इतासो पारा दे मोर प्लार खिदमत दे इलाके पर सच्चार पारा दे तासो मर्दा जवानी दा खुदा दी तास नसीब की खुदा पाक दे आगा 4 तरनाओ की तासो खानदान वार खुशहाल या मोर प्लार खुशहाल या तासो खुशहाल दे दुआलो अफ्रीका नो ता बेहतर खास कहूं कि एज ए साबिर शाह दे मिन्नत तक कहूं खास तक कहूं कि किना बहुत जड़न उबासो असका रुणो गोंदे अखबर मंचे दासे सो जे मिसाल चौक दर से जाग नो की ला चौक अगर नो की अन्ना बदल से चक सही तक अखबर मंचे रुणो गोंदे भयो लगे चरंगा मोक्ष रुणा हो दगा फैसला हुआ दे फैसला मत दा सुनाओ कड़ा अगना बाद मशरान दे कसान बच्चे गई सरा मैंने वीर जी बा दे अगना बाद वे साथ में दुआ हुआ सही दा की खान अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नंदा कम खलक से मुझले तरफ पर आगली दिया दोल तरफ न आगली दी तो टोल तार कलावा या दो शुक्रिया अदा कावा इंशाल्लाह मुझले तरफ नबा दा फैसला जे चरंग सास है बुक मोकला इंशाल्लाह देना बदाला बिरे नहीं कफरा फैसला दोन दगा तो कोसाती कि अल्लाह दी दो ते हिदायत की हमदा टोल हिदायत के ता खुदा हिदायत की दा जोड़ा यो मुड़ा दा दो मुड़ा जोड़ा न दा मुड़ा दा से कोशिश कराए दा अल जुलम दा से अगर करे दा वाड़ी ला के ता खैर पछे
کچا نورې بچیګانې چې هغه خدای جوړې اوسي آمین الله پاک چې ټولو والې سره سمې کړي انشاءالله دې چې به موږ بیا قدم اخلو کوشش کو په چې کوو دا مشران چې راغلي دي خاص کار دا پپو او دا مشران که موږ له طرفه دي دا نیازوړي دي موږ دوه ته 15 لکه روپۍ پټکای دا موږ دوه ته معافې کړي الله پاک دې دوه ته هدایت دا چې دا کوم موږ خلک ما سره نن ناست دي دا ما خلک دي دا دوه ته ووایم خوا پورته کوم چې بای دا داسې دا خپل ورونه غوندې ګڼو دا وختونه تېرېږي اخرت چې کومه ده هغه مرحله ډېره سخته ده دا خو تېره شي لا به کالي لا به دوی لا به پنځه دا به تېره شي الله پاک دې دا ټولې علاقې ته خیر پکې واچوي آمین الله دې واړو والې جوړې برابرې کړي دې بیا دوه سرو طرف نه ټول چې څومره مېلمانه راغلي دي ټولو شکریا ادا کوم الله دې تاسو ته دغه ته بدلې درکړي دعا وغواړو صاحب چې اچھا بدای چې نه ده بدای چې کپان سره چا ښه کړي اکاجي صاحب د اختر دو سره چا کړي موږ معاف کړي دي بین چې نور هېڅوک نشته ښه دا دواړه معاف دي چې چا سره ښه کړي دي په یو ګجي معاف دي ماشومان لږ لار وکړه خام الله دې خیر وکړي په کتار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مانه معمولی درس و چې شاید بل پسې راځي چې څوک شاید بل پسې راځي دا یو کوم سیوان بل دا راځو دا نمبر کدا نمبر راځو
किस तरह चंगे में जिंदाबाद। रोमन